नाज़रीन, हुकूमत की जानिब से कहा जाता है कि मेरिट पर फैसले होंगे, लेकिन फिर भी माशरे में सिफारिशी कल्चर जहां इंतज़ामी इदारों की कारकर्दगी पर सवालिया निशान है, वहीं पर हुकूमती दावों की कलई भी खोलता है कि हुकूमती दावे सिर्फ ऐलानात तक महदूद होकर रह गए हैं। इस पर हम बात करेंगे इमरान साहब से। इमरान साहब, ये जो पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल में मनपसंद फैसले होने लगे हैं, हुकूमत एक तरफ दावे करती है कि हम मेरिट पर फैसले करते हैं, लेकिन ये जो इंतज़ामी इदारे हैं उनकी जानिब से इस किस्म के फैसले आना किस तरह से देख रहे हैं आप? ज़ैनब, ये तो एक बड़ी दिलचस्प स्टोरी है। आप तो हुकूमत की बात करती हैं ना। इस वक्त पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल में तो इतना दिलचस्प स्कैंडल जो है ना सामने आ रहा है कि इसमें हुकूमत को भी नहीं पूछा। देखिए, हुकूमत की तरफ से एक हद तय है उम्र की कि आपने किसी भी सीट पे, किसी भी पोस्ट पे अगर किसी बंदे को हायर करना है तो उसकी हद क्या होगी। अब बड़ा दिलचस्प है कि पीएमडीसी की तरफ से उनके रजिस्ट्रार के लिए, रजिस्ट्रार आपको पता है ना, किसी भी इदारे में, खासतौर पे इस तरह के रेगुलेटर इदारे में एक रीढ़ की हड्डी होती है और बड़ा अहम जो ओहदा होता है। इसके लिए अब उन्होंने इश्तहार दिया है। अच्छा, पहले भी 2 दफ़ा इश्तहार दिया जा चुका है और उसमें उम्र की हद थी 50 साल। अब इस दफ़ा जो टेलर मेड इश्तहार दिया गया, वो टेलर मेड इश्तहार इस तरह से दिया गया कि इसमें उम्र की हद एकदम से बढ़ा के 57 साल कर दी गई। यानी रिटायरमेंट की उम्र वैसे 60 साल है रूटीन में, यहाँ बढ़ती की नहीं, उन्होंने कहा जी 57 साल। क्यों? इसलिए कि हमारे वाकफान आलिया कहते हैं कि एक जो खातून है मनपसंद, जिनको मुबैना तौर पर एक साबिक वफाकी वज़ीर की जो है ना सपोर्ट हासिल है, वो कराची से उनका ताल्लुक है, उन वज़ीर साहब का, उनकी सपोर्ट है और उनकी वजह से उनको यहाँ लगाने के लिए ये ख़ास तौर पे टेलर मेड इश्तहार दिया गया। और फिर मज़े की बात इसमें ये भी है कि वो खातून जो है उनको सिर्फ उम्र में रिलैक्स करने के लिए इश्तहार नहीं दिया गया, तजर्बा भी पहले रजिस्ट्रार के लिए एक्सपीरियंस था 15 साल का। अब माशाल्लाह से एक्सपीरियंस वो 15 साल से कम करके 10 साल कर दिया गया। यानी एक तरफ आपने इश्तहार में एज बढ़ा दी तो फिर तो तजर्बा भी बढ़ना चाहिए था ना, लेकिन तजर्बा आपने कम कर दिया क्योंकि मौसूफा जो हैं मुबैना तौर पे जिनको लगाने की कोशिश की जा रही है उनका तजर्बा कम है। अब वो पहले भी वहाँ पे पीएमडीसी में तैनात रही हैं, उन पे मुख्तलिफ नैब की तरफ से और मुख्तलिफ इदारों की तरफ से इंक्वायरियाँ भी होती रही हैं, उन पे कुछ केसेस भी थे। अब वो एक लंबी बहस है कि उस पर सारी बहस की जाए, लेकिन उसके मुताबिक, हाँ जी, उसके बावजूद भी अब उनके लिए सारा किया जा रहा है। और फिर सबसे बड़ी बात ये है कि अब आप देखें कि अगर आपको एज में कोई तब्दीली करनी है तो उसका एक तरीकाकार है कि केस पहले काबीना के पास जाता है, काबीना उसकी अप्रूवल देती है, फिर उसके बाद वज़ीर आज़म के पास जाता है, वज़ीर आज़म उसकी अप्रूवल देता है। लेकिन इस केस में ऐसा कोई भी प्रोसीजर अडॉप्ट ही नहीं किया गया। अब इस स्टोरी पे थोड़ा सा काम, काफ़ी बल्कि काम, सीनियर जर्नलिस्ट है, इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट रऊफ कलासरा साहब हमारे दोस्त हैं, उन्होंने भी इस पे काम किया। उन्होंने जो पीएमडीसी के प्रेसिडेंट हैं जनाब रिजवान ताज साहब, उनसे बात की और रऊफ कलासरा साहब के बगौल जब उनकी रिजवान ताज साहब से बात हुई तो रिजवान ताज साहब ने उन्हें कहा कि जी जो ये मामला है ना, ये तो जो हेल्थ डिपार्टमेंट है उनकी तरफ से भी उनको ये सिफारिश की गई है कि आप जो है एज में इस तरह से कर दें, और वैसे भी हम एक खुद मुख्तार और आज़ाद इदारा है तो हम अपनी मर्जी से ये जो है वो कर सकते हैं। इस पे मामला हमें कानून हमें इसकी इजाज़त देता है। हमने पहले भी इश्तार दिए थे लेकिन हमें कोई मुनासिब कैंडिडेट नहीं मिला। इमरान साहब, वज़ारत सेहत ने इसकी सिफारिश की है। अगर वज़ीर मुशीर इस तरह से सिफारिशी कल्चर को प्रमोट करेंगे तो मेरा ख्याल है जो डिजर्विंग होगा वो तो आगे आ ही नहीं सकता। तो ये तो मेरा ख्याल है बहुत बड़ी खबर है, इस पर तो एक्शन होना चाहिए। नहीं, लेकिन ज़ैनब अब ये बात नहीं है, इस वक्त के जो मौजूदा वज़ीर सेहत है वो तो वैसे बड़ी हमेशा मेरिट की बात करते हैं। मैं नहीं कह रहा कि मौजूदा वज़ीर सेहत जो है उन्होंने इसकी सिफारिश की है। अब अगर रिजवान ताज साहब का ये कहना है कि इस एज को बढ़ाने के लिए अगर सिफारिश नहीं की तो काउंसिल ने ऐसा फैसला खुद ही कर लिया। चले हम ये कहीं से तो हम ये कहते हैं, चले मान लेते हैं रिजवान ताज साहब की इस बात को कि उन्होंने किसी खास कैंडिडेट के लिए ये नहीं किया, तो फिर अगर ये किया भी गया है तो आप ये बताएं कि वजारत को अचानक ये क्या ज़रूरत पेश आई कि वो इसमें इस तरह से बगैर एक कानूनी तरीका अडॉप्ट किए ये रिलैक्सेशन कर दे। और फिर ये कि अगर आप उस खातून को दोबारा यहाँ करते हैं तो कौन सा ऐसा माफिया है
کون سے ایسے لوگ ہیں، کون سا ایسا گروپ ہے جو ان کو نہ صرف یہاں پہ لگوانا چاہتا ہے اور پھر من پسند کام کروانا چاہتا ہے۔ آپ کے علم میں ہونا چاہیے زینب کہ پاکستان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کونسل جو ہے اس نے میڈیکل کالجز کو، یونیورسٹیز کو، ان تمام اداروں کو جو میڈیکل کی تعلیم دیتے ہیں ان کو رجسٹرڈ کرنا ہوتا ہے، ان کو ریگولیٹ کرنا ہوتا ہے، ان کا وہ ریگولیٹر ان کی اتھارٹی ہے۔ تو اگر وہاں پہ اس طرح سے معاملات وہی بات عمران صاحب وہ کہتے ہیں نا، مائٹ از رائٹ، جس کے پاس اتھارٹی ہے وہ جو چل سکتا ہے، اور اس قسم کے جو بڑے ادارے ہیں پاکستان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کونسل میں اس قسم کی سفارشی کلچر کی بنا پر اس قسم کی جو تعیناتی کی گئی ہے کہ پورے کا پورا لا ہی چینج کر دیا آپ نے، تو اس پر یقینی طور پہ گورنمنٹ کی جانب سے ایکشن ہونا چاہیے اور سخت ایکشن ہونا چاہیے، کیونکہ اسی کلچر کی وجہ سے جو ڈیزرونگ لوگ ہوتے ہیں وہ آگے ہی نہیں آ سکتے۔ اور ویسے بھی ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ آپ میرٹ پہ کریں، آپ نے جس کو بھی تعینات کرنا میرٹ پہ کریں، اگر ایک خاتون کے حوالے سے یا کسی شخص کے حوالے سے بالکل میرٹ پر فیصلے ہونے چاہیے۔ حکومت کی جانب سے کہا جاتا ہے کہ میرٹ پر فیصلے ہوں گے، لیکن پھر بھی معاشرے میں سفارشی کلچر جہاں انتظامی اداروں کی کارکردگی پر سوالیہ نشان ہے، وہیں پر حکومتی دعووں کی کلئی بھی کھولتا ہے کہ حکومتی دعوے صرف اعلانات تک محدود ہو کر رہ گئے ہیں۔ اس پر ہم بات کریں گے عمران صاحب سے۔ عمران صاحب، یہ جو پاکستان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کونسل میں من پسند فیصلے ہونے لگے ہیں، حکومت ایک طرف دعوے کرتی ہے کہ ہم میرٹ پر فیصلے کرتے ہیں، لیکن یہ جو انتظامی ادارے ہیں ان کی جانب سے اس قسم کے فیصلے آنا کس طرح سے دیکھ رہے ہیں آپ؟ زینب، یہ تو ایک بڑی دلچسپ سٹوری ہے۔ آپ تو حکومت کی بات کرتی ہیں نا، اس وقت پاکستان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کونسل میں تو اتنا دلچسپ سکینڈل جو ہے نا سامنے آ رہا ہے کہ اس میں حکومت کو بھی نہیں پوچھا۔ دیکھیں، حکومت کی طرف سے ایک حد طے ہے عمر کی کہ آپ نے کسی بھی سیٹ پہ، کسی بھی پوسٹ پہ اگر کسی بندے کو ہائر کرنا ہے تو اس کی حد کیا ہوگی۔ اب بڑا دلچسپ ہے کہ پی ایم ڈی سی کی طرف سے ان کے رجسٹرار کے لیے، رجسٹرار آپ کو پتہ نا کسی بھی ادارے میں خاص طور پہ اس طرح کے ریگولیٹر ادارے میں ایک ریڑھ کی ہڈی ہوتی ہے اور بڑا اہم جو عہدہ ہوتا ہے۔ اس کے لیے اب انہوں نے اشتہار دیا ہے۔ اچھا، پہلے بھی 2 دفعہ اشتہار دیا جا چکا ہے اور اس میں عمر کی حد تھی 50 سال۔ اب اس دفعہ جو ٹیلر میڈ اشتہار دیا گیا، وہ ٹیلر میڈ اشتہار اس طرح سے دیا گیا کہ اس میں عمر کی حد ایک دم سے بڑھا کے 57 سال کر دی گئی، یعنی ریٹائرمنٹ کی عمر ویسے 60 سال ہے روٹین میں، یہاں بڑھتی کی نہیں، انہوں نے کہا جو 57 سال۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہمارے واقفان عالیہ کہتے ہیں کہ ایک جو خاتون ہے من پسند، جن کو مبینہ طور پہ ایک سابق وفاقی وزیر کی جو ہے نا سپورٹ حاصل ہے، وہ کراچی سے ان کا تعلق ہے، ان وزیر صاحب کا، ان کی سپورٹ ہے اور ان کی وجہ سے ان کو یہاں لگانے کے لیے یہ خاص طور پہ ٹیلر میڈ اشتہار دیا گیا۔ اور پھر مزے کی بات اس میں یہ بھی ہے کہ وہ خاتون جو ہیں ان کو صرف عمر میں ریلیکس کرنے کے لیے اشتہار نہیں دیا گیا، تجربہ بھی پہلے رجسٹرار کے لیے ایکسپیرینس تھا 15 سال کا، اب ماشاءاللہ سے ایکسپیرینس وہ 15 سال سے کم کر کے 10 سال کر دیا گیا۔ یعنی ایک طرف آپ نے اشتہار میں ایج بڑھا دی تو پھر تو تجربہ بھی بڑھنا چاہیے تھا نا، لیکن تجربہ آپ نے کم کر دیا کیونکہ موصوفہ جو ہیں مبینہ طور پہ جن کو لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے ان کا تجربہ کم ہے۔ اب وہ پہلے بھی وہاں پہ پی ایم ڈی سی میں تعینات رہی ہیں، ان پہ مختلف نیب کی طرف سے اور مختلف اداروں کی طرف سے انکوائریاں بھی ہوتی رہی ہیں، ان پہ کچھ کیسز بھی تھے۔ اب وہ ایک لمبی بحث ہے کہ اس پہ ساری بحث کی جائے،